बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज और कल जिस तरह जुल्म, बर्बरियत, फस्तायत और यजीदियत पूरी दुनिया देख रही है और जो इंसाफ का जनाजा उठाया जा रहा है पूरी दुनिया देख रही है, वो मैं समझता हूं पाकिस्तान की 76 साल तारीख में वो बदतरीन मिसालें कायम की जा रही हैं जो आज तक ना तो ऐसे मुनसिफ हमें मिले जो इतने बदनुमा दाग लेके जिंदा हैं और अपने जमीर के सामने शर्मिंदा भी नहीं हो पा रहे। एक काबिल अफसोस बात है कि पाकिस्तान की तारीख में बड़ी बड़ी नाइंसाफियां हुई हैं। जुल्फकार अली भुट्टो का भी कत्ल हुआ और भी बहुत सारी नाइंसाफियां हुई, मगर कभी ऐसा नहीं हुआ प्रोसिक्यूशन के वकीलों को इमरान खान का वकील बना दिया गया, हक के दिफा खत्म कर दिया गया, जेल में हमारे वकला को दाखिल नहीं होने दिया गया, जेल में 342 की स्टेटमेंट के लिए हमारे वकला की इजाजत ही नहीं है खड़े होने की, हमारे वकीलों को जिर्रा का हक ही नहीं दिया गया, हमारे वकीलों को बहस करने की इजाजत ही नहीं दी गई और वो कैपिटल पनिशमेंट 10 साल और 15-15 साल से सुना दी गई। क्या तुरफा तमाशा है? हमारे मुल्क में क्या कोई इंसाफ नाम की कोई चीज मौजूद है? नहीं है। पूरी दुनिया ये तमाशा देख रही है, वो भी इलेक्शन से एक हफ्ता कबल। ऐसी हरकतें ना हमने माजी में कभी देखी कि कोई वकील नहीं, उनका कोई नुमाइंदा नहीं और प्रोसिक्यूशन का वकील हमारा वकील बन जाता है और वो जज रात को 13-13, 14-14 घंटे, 15-15 घंटे बैठ के फैसला लिखे बगैर अनाउंस कर देते हैं। सजा एग्जीक्यूट भी हो जाती है लेकिन उसका फैसले की कॉपी नहीं आती। वो जब उनको लिख के दिया जाएगा तो शायद वो उस वक्त साइन करेंगे। ये सारी चीजें ये मीडिया भी देख रहा है। आज इंटरनेशनल मीडिया ये निजाम इंसाफ को ऐसा तबाह करने पे तुले हुए हैं और जमहूरियत का ड्रामा और तमाशा सबके सामने कत्ल हुआ है और आइन की पाली और कानून की पाबंदी सबके सामने पांव के नीचे रोंदते हुए चले जा रहे हैं, जिससे मुल्क की इकाइयां कमजोर हो रही हैं, मुल्क की नेशनल सिक्योरिटी एट रिस्क हो गई है, मुल्क की माशी तबाही पहले ही हमारे 25 करोड़ अवाम माशी तबाही के गड़े में गिर चुके हैं, सियासी अदम इस्तेकाम सबसे ज्यादा है और ये मुमकिन नहीं है। ना ये मुल्क की खिदमत है, ना आइन की खिदमत है, ना कानून की खिदमत है। मैं मुंसफ़े आजम से कहता हूं कि क्या आपको रात की तारीकी में हमसे बल्ला छीनते वक्त नाइंसाफी करते हुए तो आपको एहसास नहीं हुआ, लेकिन क्या आज जो नाइंसाफी नीचे आपकी अदालतें इंसाफ का कत्ल कर रही हैं, क्या आपको वो भी नजर नहीं आ रहा? इसलिए कि जब हम आपके पास पेश हुए हमने कहा ये है यूएसबी जिसमें हमारे प्रपोजर्स सिकंदर को उठाया जा रहा है, अगवा किया जा रहा है, तशद्दुद किया जा रहा है और न सिर्फ पूरा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, डिजिटल और सोशल मीडिया दिखा रहा है। आपने कहा मैं मीडिया को नहीं देखता, ना देखें। हमने कहा ये एफिडेविट है, आपने कहा नहीं देखता, ना देखें। हमने कहा मुतसिब इलेक्शन कमीशन का सूबाई इलेक्शन कमिश्नर वो लिख के दे चुका है जो कुछ पुलिस कर रही है, आपने उसको भी नहीं देखा। चले मान लिया आपने हमसे हमारा इंतखाबी निशान छीन लिया, लेकिन आज जो इंसाफ के नाम पे जुल्म हो रहा है अगर वो भी आपने नहीं देखा तो तारीख आपको बदतरीन जजेस में शुमार करेगी। तारीख कभी किसी को माफ नहीं करती। आज वक्त है, हक के साथ खड़े हो जाओ। आपका वक्त बहुत कलील है, अक्टूबर में आपने रिटायर हो जाना है। एक बात बता दूं, आज जस्टिस मुनीर को बदतरीन अल्फाज में याद किया जाता है तो वहां जस्टिस कॉर्नेलियस सियाह तारीख के आला तरीन अल्फाज में उनको याद किया जाता है। तो इसलिए आज भी वक्त है, आज भी वक्त है तमाम स्टेक होल्डर्स के लिए अपनी सारी गैर आईनी और गैर कानूनी हरकतें खत्म करें। आप इंसाफ का दामन हाथ में ले लें, लोगों को उनका हक दें। लोगों का ये हक है कि वो किसको वोट देना चाहते हैं। आज पूरे मुल्क में जो तमाशा रचाया जा रहा है हम सबके सामने है। ये आपने देखा, आज हमने वर्कर कन्वेंशन रखा,
اس ورکر کنونشن کو مجھے بتا دیں کس قانون کے تابع یہ روک سکتے ہیں؟ آج میں اس حلقے کا امیدوار ہوں NA47، میرے سے میرا انتخابی نشان بلہ چھین لیا، مجھے انتخابی نشان فاختہ دے دیا، ہم نے اس کو بھی تسلیم کر لیا۔ جس جگہ میں ورکر کنونشن رکھتا ہوں وہاں یا تو پولیس پہلے سے موجود ہوتی ہے، یا لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے، یا لوگوں کو ہراسمنٹ کیا جاتا ہے، یا رات کی تاریکی میں ان کے گھروں میں چھاپے مارے جاتے ہیں۔ اس بارے میں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کمپلینٹ فائل کر دی ہے، مگر الیکشن کمیشن کے آنکھیں بھی بند ہیں، الیکشن کمیشن کے کان بھی بند ہیں، اور افسوس سے کہنا پڑتا ہے اگر منصف اعلیٰ اور منصف اعظم کے آنکھیں اور کان بھی بند ہو جائیں گے تو یہ لوگ عوامی انقلاب لائیں گے۔ اللہ کرے پرامن انقلاب کا ان کو موقع مل جائے، وہ ہے 8 فروری کی تاریخ۔ اگر پرامن انقلاب کو روکا گیا تو پھر ایسا انقلاب آئے گا جس کو یہ نہیں روک پائیں گے۔ ایک منٹ ایسا انقلاب آئے گا کہ جس کو یہ نہیں روک پائیں گے، اور اس انقلاب کی صورت میں ان لوگوں کا زیادہ نقصان ہوگا، ملک کا نقصان ہوگا۔ اور ایک بات آپ کو بتا دوں، اس وقت عمران خان حکمران ہے لوگوں کے دلوں پہ، وہ شہنشاہ ہے لوگوں کے دلوں کا۔ آج پورے پاکستان، پوری دنیا، پوری امت مسلمان کو دیکھ رہی ہے، ان کی طرف دیکھ رہی ہے، اور یہ بونے سیاستدان، یہ مقتدر طبقے، مقتدر حلقوں کے لوگ، اور وہ لوگ جو اداروں میں بیٹھے ہوئے سہولت کاری کر رہے ہیں، اس مافیا کو، اقلیت کو اکثریت کے اوپر حاوی کرنا چاہتے ہیں، ان کو میں وارن کرتا ہوں اپنے ان غیر آئینی ہتھ کنڈوں سے باز آ جائیں، اس کا ورنہ آپ کا احتساب بھی ہوگا اور آپ کے خلاف عوامی انقلاب بھی آئے گا۔ یہ آپ سوال کریں۔ ہمیں خطرہ نہیں ہے، میں تو کہتا ہوں آؤ بھائی، یہ جو پولیس والے کھڑے ہیں، یہ جن کے غلامی کر رہے ہیں ان کو میں وارن کرتا ہوں، آئیں اگر آپ نے FIR کاٹنی ہے تو شعیب شاہین کو پہلے ہاتھ کڑی لگاؤ، لیکن میرے سپورٹرز کو بلیک میل مت کرو، ان کے گھروں میں چھاپے مت مارو۔ میں ہر حلقے میں جا رہا ہوں، ہر گھر میں جا رہا ہوں، ہر سیکٹر میں جا رہا ہوں، ہر جگہ میں اپنی ہر طرح کی کمپین چلا رہا ہوں، اور جس کو ہراس کریں گے میں تھانے بھی جاؤں گا، پولیس والوں کو بھی کہوں گا، میں نے الیکشن کمیشن کو بھی اپروچ کر لی ہے۔ ایک بات بتا دوں، ان سب کا احتساب ہوگا، اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے، اور میرے پوسٹرز، میرے بینرز سرکاری گاڑیوں میں وہ اتارے جاتے ہیں، سرکاری گاڑیوں میں، اور اس کے بعد یہ مجھے بتائیں میں نے اپنے مخالفین سے مقابلہ کرنا ہے یا پولیس سے مقابلہ کرنا ہے؟ کیا ریاستی اداروں سے میں نے الیکشن لڑنا ہے یا مخالفین سے الیکشن لڑنا ہے؟ آج ریاستی ادارے میرے مقابلے میں الیکشن لڑ رہے ہیں، لیکن الحمدللہ بہت بھاری اکثریت سے ہم یہ الیکشن جیتیں گے اور عوامی انقلاب آئے گا 8 فروری کو، آپ رزلٹ دیکھنا۔ دیکھیں یہ جان بوجھ کے ایسا ماحول کریٹ کیا جا رہا ہے کہ ہمارے PTI کا سبی کے کل ادھر حملہ ہوا، آج وہاں حملہ ہو گیا، ہمارے لوگوں کو راستے سے ہٹانے کی سازش ہو رہی ہے کہ، اور جو ساری سازشیں ناکام ہو گئی ہیں، لیکن اب وہ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں کہ ہمارے لوگ باہر نہ نکلیں۔ ایک بات بتا دوں، ہم ڈرنے والے نہیں ہیں، نہ ہم شہادتوں سے ڈرتے ہیں، نہ ہم قید و بند سے ڈرتے ہیں، نہ آئندہ ڈریں گے۔ ہم نے الیکشن لڑنا ہے، ہم نے آخری دن تک ان کو واک اوور نہیں دینا، اور انشاءاللہ ہم جیتیں گے اور یہ لوگ ہاریں گے۔ دیکھیں انٹرنیشنل میڈیا کو میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں، I want to talk now to the international media. I want to say them that unconstitutionally, illegally, in violation of Article 10A of the Constitution, our leader, Mr. Imran Khan, has been convicted, which is on the face of it illegal. It is violation of the human rights. A person, a prosecutor, has been appointed as a counsel and advocate on behalf of Mr. Imran Khan. No opportunity to defend himself was given. In jail, outside of the jail premises, our advocates were standing and they were waiting that we should be heard, we should be given an opportunity of hearing. No opportunity was given. It was in jail when a conviction was announced.
and the judge was also in confinement practically. So it is under the